तुम देखोगे कि तुमने अभी अमल किया है, करते करते तुम्हें पैसा मिल गया, गाड़ी मिल गई, दौलत मिल गई, रिज़्क मिल गया, पैसा मिल गया। अल्लाह ताला आपको हर उस जगह से अता करेगा जहां पर आप सोच नहीं सकते। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। ये वजीफ़ा जब बताने लगा हूँ ना, ये वजीफ़ा है रमज़ानुल मुक़द्दस का चांद देकर। वैसे तो बड़े वज़ाइफ हैं जो मेरे वीडियोस आते रहते हैं इस चैनल पर, और इमरान तैयार वजीफ़ा पर, मौज मस्ती टीवी पर नज़र आ रहे हैं आपको, साथ साथ दिखा रहा हूँ, और असनैनी वज़ाइफ, मेरे 3 चैनल हैं, इन पर मेरे वीडियो आते रहते हैं। लेकिन ये जो वजीफ़ा मैं आपको बताने लगा हूँ ना, बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि जब तुम्हें ज़िंदगी, यानी यहाँ पर क्या अल्फाज इस्तेमाल किए जाएं कि तुम्हारी ज़िंदगी खट्टी हो जाए। वो कहते हैं ना, यार मेरा दिल बड़ा खट्टा, पंजाबी का ही है, हर बंदा नहीं समझेगा। ये जो पंजाबी हैं हमारे, चाहे वो इंडिया में है, पंजाब या पाकिस्तान में है, कोई मसला नहीं, कहते हैं यार साडा दिल खट्टा हो गया। एक बुजुर्ग फरमाते थे कि जब तुम्हारी जिंदगी खट्टी कर दी जाए, चाहे वो तुम्हारे दोस्तों की वजह से है, रिश्तेदारों की वजह से है जी, अपनों की वजह से है, परायों की वजह से है, चाहे दुश्मनों की वजह से है। खट्टी से क्या मुराद है? बंदे की किसी हाजत को बंदा पूरा नहीं कर पा रहा, बंदा अपने कोई किसी मकसद में कामयाब नहीं हो पा रहा। तो बुजुर्ग फरमाते हैं कि सूरा अल कौसर से मदद लो। अब बंदा यहां पर कहे मदद तो सिर्फ अल्लाह करता है, तो सूरा अल कौसर कुरान दी है, तो कुरान किदी किताब है? अल्लाह दी। सूरा अल कौसर से मदद लो कि जब तुम्हें, देखे ये साल बाद ही मौका आता है, ये मौका साल बाद आता है। यहां पर जो मैं बात करने लगा हूं कि सूरा अल कौसर से मदद लो जब तुम्हें ये यहां पर रमजान मुकद्दस का चांद नजर आ जाए, है जी। तो और मैं कहता हूं अगर चांद आप ना देख पाए ना, फिर मजा नहीं रहना। होता है ना कभी बादल आ जाए या कोई मसला, लेकिन ये नहीं है कि वजीफा नहीं आपका काम करेगा। वजीफा तो ऐसा काम करेगा कि तुम्हारे हर दुख दर्द आसानियों में और रिज़्क में और पैसे में और खुशियों में बदल जाएंगे, और तुम्हारी हर परेशानी अल्लाह दूर करेगा, चाहे वो 50 लाख छोड़ के 50 करोड़ का कर्जा हो। देखें, एक बंदा मकरूज जब होता है ना, तो याद रखना कि अल्लाह जब चाहे, जब अल्लाह हमारा जो गॉड है, हमारा जो रब है, जब वो चाहे, मुझे कमेंट में बताना है आपने, मैं देखता हूं आप जाग रहे हैं कि सो रहे हैं, आपके ऊपर 50 करोड़ रुपए का कर्जा हो, तो क्या रब अपने हुक्म से वो उतार सकता है या नहीं? कमेंट में मुझे बताना है। दैट्स इट। तो अब यहां पर जब किसी बंदे ने हमारा कर्जा उतारना हो ना, तो फिर तो बंदा तो किसी को 1 रुपया ना दे, है जी। तो यहां पर बुजुर्ग फरमाते हैं कि जब तुम परेशानियों से दो चार हो जाओ, तो रमजान के चांद का इंतजार करो, तुम्हारा नसीब खुल जाएगा। और बड़ी जबरदस्त बात आपको बताऊं, ये वजीफा चांद देखने से लेकर 7 रमजान तक, यानी चांद की 7 तारीख, रमजान की 7 तारीख तक आप ये कर सकते हैं इंशाअल्लाह ताला। सूरह जो कौसर है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतवैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्न शानियका हुवल अबतर। ये ऐसी है कि ये आपको जिन्नाती दुश्मनों से, इंसानी दुश्मनों से, गुर्बत वाली दुश्मनी से, यानी दुश्मन से आपको निजात देती है। और ख़ासकर जो बंदे चाहते हैं औलाद हो, अल्लाह पाक उनको औलाद भी देते हैं। चलते फिरते पढ़ते रहा करें, ये मैं औलाद के लिए बता रहा हूँ। चांद का वजीफा वो इलाद है, तो इंशाअल्लाह ताला औलाद भी होगी। और जो बंदे अपनी दुकान खोलते हैं, शॉप खोलते हैं, शटर ओपन करते हैं या दरवाज़ा खोल लेते हैं, उस वक़्त पढ़ा करो, ठीक है, कम से कम 11 बार। इन्ना आतवैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्न शानियका हुवल अबतर। इंशाअल्लाह तुम देखोगे कि तुम अल्लाह पाक के हुक्म से तुम्हारी परेशानियां ख़त्म कर दी गई हैं। तो अगर आप भी दुखों में मुब्तला हैं, रमज़ान का चांद नज़र आ चुका है या अब आने वाला है, शाम तक या दिन तक, रात तक आपको चांद नज़र आ जाएगा। तो आपने सूरह कौसर का एक अमल करना है, बुज़ुर्गों का बताया अमल बताता हूँ। आपसे गुजारिश है, इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल भी है जी, क्या करें, सब्सक्राइब कर ले, बेल नोटिफिकेशन ऑन करें,
تاکہ ہماری جب بھی ویڈیو آئے آپ تک پہنچ جائے، ہے جی۔ تو ہاں ایک کمنٹ ضرور، یار کمنٹ کہنا کیوں بھول گیا میں، ایک کمنٹ ضرور کیجئے گا، اپنے لیے دعا کروایا کریں لوگوں سے، جو بھی کمنٹ آپ کا پڑھے آپ کو ایسا طریقہ اختیار کریں کہ خود بخود اس کے منہ سے نکلے کہ بھائی اے اللہ عمران طاہر نو 10 کروڑ روپے دے دے جی۔ بہرحال اللہ معاف کرے، پیسے کی نہیں خوشی چاہیے ہمیں، اللہ تعالیٰ سے اس کی رحمت چاہیے۔ اب اس میں 10 کروڑ نہیں 10 ارب آتے ہیں، تو اللہ پاک ایسا کمنٹ کر دیا کریں، اللہ پاک سب کو نوازے۔ دوستو جب چاند نظر آئے تو حسب روایت چاند دیکھنے کی دعا لازمی 3 بار پڑھنا، اور اگر آپ کہو کہ چاند کی دعا کیا ہے تو گوگل پر لکھ کے دیکھ لو نا، چاند دیکھنے کی دعا فوراً پکچر آ جائے گی، اگر نہیں تو یہاں پر دیکھ لو، یہ نظر آ رہی ہے چاند دیکھنے کی دعا، یہاں سے لے لو 3 بار یہ پڑھ کے نا سورہ الکوثر کو آپ نے 132 یا 129 مرتبہ، ویسے بزرگ فرماتے ہیں کہ 132 مرتبہ پڑھیں۔ کیسے، کیوں، اس کا میں آپ کو وجہ بتاتا ہوں۔ علم العداد کے مطابق 132 میں 3 الفاظ ہیں، 1 3 اور 2، اب 2 اور 3 کتنے ہوئے؟ 5، اور 5 اور 1 6، 6 عدد سیارہ زہرا کا ہے۔ یاد رکھیے جو سیارے ہیں نا ان کے اپنے اپنے نام ہیں، کوئی مریخ ہے، کوئی زہرا ہے، کوئی اسی طرح اور سیارے ہیں۔ سیارہ زہرا اس کا عدد ہے 6، اور یہ دولت کا ستارہ ہے۔ ہائے ہائے، کدے چمکے نصیباں دا ستارہ یا رسول اللہ۔ اللہ پاک میرے دیکھنے والی بہنوں اور بھائیوں کو، میرے دیکھنے والے بزرگوں کو، بچوں کو، بڑوں کو، جو بھی مجھے دیکھ رہا ہے، پروردگار تجھے تیرے نبی کا واسطہ ان سب کا ستارہ چمکا دے، ہیں جی۔ جب آپ کو چاند نظر آئے تو 129 بار لوگ کئی کہتے ہیں، لیکن میں آپ کو تسلی دیتا ہوں کہ 132 بار پڑھیں۔ یہ عدد ہے 6 نمبر کا، پشتوں میں بھی مجھے اس کا پتہ ہے، شپگ، ہیں جی۔ دیکھو شغل میلہ پتہ میں کیوں لگاتا ہوں، وظیفے کرنے والے سننے والے دکھی ہوتے ہیں، مولا ان کے دل کو رنج و غم سے پاک کر دے۔ تھوڑا ہنسانے کی کوشش کرتا ہوں، خوش ہو جائے کریں، باقی پریشان نہ ہوں۔ میرا بتایا گیا وظیفہ ہر وظیفہ کٹ کرتا ہے اللہ کے فضل سے، کیوں؟ دل سے مخلص ہو کے دیتا ہوں، نہ کسی سے لینا نہ دینا، نہ کوئی پیسہ، نہ کوئی چندہ، نہ کوئی نذرانہ۔ اس لیے کوئی نیا بندہ مجھے دیکھ رہا ہے تو یہ نہ سمجھے گا یہ بندہ شغل میلہ لگاتا ہے، میری عادت ہے۔ تو 132 مرتبہ جب آپ چاند دیکھو، چاند دیکھنے کی دعا 3 بار پڑھ لو، یہ نظر آ رہی ہے۔ 132 مرتبہ سورہ الکوثر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ تم دیکھو گے کہ تم نے ابھی عمل کیا ہے، کرتے کرتے تمہیں پیسہ مل گیا، گاڑی مل گئی، دولت مل گئی، رزق مل گیا، پیسہ مل گیا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر اس جگہ سے عطا کرے گا جہاں پر آپ سوچ نہیں سکتے۔ یہ کئی لوگوں کو میں نے عمل بتایا، کئی لوگوں نے تو 4-5 دن کیا۔ اب دیکھیں چاند دیکھ کر تو آپ کر لیتے ہو، اس کے بعد بھی جاری رکھو۔ 132 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنے سے کون سا اتنا ٹائم لگنا ہے؟ تو کچھ 10 دن 15 دن 15 رمضان تک پڑھتے رہے، انشاءاللہ روز مغرب کے بعد 132 مرتبہ اللہ پاک تمہیں ایسی جگہ سے دے گا تم سوچ بھی نہ پاؤ گے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ اس وظیفے سے بھرپور فائدہ اٹھاؤ گے۔ بہت شکریہ۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔